बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, उम्मीद है कि आप सब खैर आफियत से होंगे। मेरे अज़ीज़ साथियों, आज आप हज़रात की खिदमत में दो बड़ी मशहूर रिवायतें, उनका हुक्म और उनकी हकीकत पेश कर रहा हूँ। इस वीडियो को बहुत ध्यान से देखना। क्यों? इसलिए कि ये दोनों रिवायतें आज हर मस्जिद में बयान की जा रही है और ज़िक्र की फजीलत में बयान की जा रही है। अगर आप हजरात ने इस वीडियो को अच्छे से समझ लिया तो हो सकता है कि किसी भाई को जो है आप इन रिवायतों को बयान करने से रोकने में कामयाब हो जाओ। वीडियो को ध्यान से देखें। चले करते हैं शुरू। सबसे पहले रिवायत सुने। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, दिलों को भी जंग लग जाता है जैसा कि लोहे को जंग लग जाता है। सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हु ने अर्ज़ किया, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसकी सफाई क्या है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कुरान की तिलावत। कुरान की तिलावत। क्या है इस रिवायत का हुक्म? इस रिवायत का हुक्म ये है कि ये मुनकर रिवायत है। मुनकर रिवायत है और बहुत से मुहद्दिसीन ने शदीद ज़ईफ़ कहा है। लेकिन जो बड़े मुहद्दिसीन हैं, जैसे कि आप खोल के देखेंगे इमाम बहकी रहमतुल्लाह अलैह, इसी तरीके से इमाम कुर्तुबी रहमतुल्लाह अलैह, इसी तरीके से हाफिज़ ख़तीब बगदादी रहमतुल्लाह अलैह, और इसी तरीके से हसन बिन इस्माइल अब्दी रहमतुल्लाह अलैह वग़ैरह, ये सारे बड़े जो मुहद्दिसीन हैं और मुहक्किकीन हैं, हाफिज़ शमसुद्दीन मोहम्मद अब्दुर रहीम मुक़द्दसी हम्बली रहमतुल्लाह अलैह, इन तमाम ने इसको जो है मुनकर रिवायत कहा है। शोबुल ईमान खोल के देखेंगे, उसमें जब तखरीज देखेंगे आप, रिवायत के साथ तखरीज का ध्यान रखा करें। देखो मेरी बात सुनो ध्यान से। जब आप जो है किसी किताब के अंदर कोई रिवायत पढ़ते हैं तो साथ साथ उसका हुक्म भी पढ़ लिया करें। मिसाल के तौर पे मैं आपको बता देता हूँ। आप जो है मुंतखब अहादीस उठाएं। जब आप मुंतखब अहादीस उठाएंगे तो अरबी में आप इबारत पढ़ेंगे। अरबी के इबारत के नीचे वहाँ पर हुक्म लिखा हुआ है कि ये किस दर्जे की रिवायत है। उस रिवायत को भी आप यानी कि उस दर्जे को भी ध्यान में रखा करें। फ़ज़ाइल आमाल पढ़ेंगे तो फ़ज़ाइल आमाल में जब आप देखेंगे कि भाई ये वाक़या या ये रिवायत लिखी हुई है तो हज़रत ने साथ साथ ये भी लिखा है कि भाई ये रिवायत इस दर्जे की है। हम वो दर्जा जो है ना वो हज़फ कर जाते हैं, उसको गोल कर जाते हैं। वाक़या बयान कर दिया, रिवायत बयान कर दी, लेकिन दर्जा जो है किस दर्जे की है वो बयान नहीं करते। हज़रत शेखुल हदीस हज़रत मौलाना ज़करिया रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी फ़ज़ाइल आमाल में बहुत सी रिवायतों के बारे में ये कहा है कि अगरचे रिवायत मुझे कुतुब हदीस में नहीं मिली, लेकिन इस मज़मून की तायीद दूसरी रिवायतों से हो जाती है। खुद कह रहे हैं तो हम उस जो हज़रत ने ये बात कही है उसको गोल कर जाते हैं। रिवायत वही बयान करते हैं जिसके बारे में हज़रत ने कह दिया कि ये मुझे नहीं मिली, लेकिन इस मज़मून की तायीद दूसरी रिवायतों से हो रही है। वो रिवायत वो भी बयान नहीं करते, जो तायीद हो रही है वो भी बयान नहीं करते, और जो हज़रत ने हुक्म लगाया वो भी बयान नहीं करते। बस वो वाक़या या रिवायत बयान कर दी। मुंतखब अहादीस के अंदर जब आप खोल के देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि अरबी इबारत के नीचे फिर जो है हुक्म आया है कि किस दर्जे की रिवायत है। लेकिन अफसोस इस बात का है कि हम जो है रिवायत तो पढ़ लेते हैं लेकिन हुक्म नहीं पढ़ते। तो ये जो मैंने तमाम आप हजरात के सामने मुहद्दिसीन की जमात का नाम लिया है, ये तमाम के तमाम इस रिवायत के बारे में कह रहे हैं कि ये मुनकर रिवायत है। कौन सी है मुनकर रिवायत? कि दिलों को भी जंग लग जाता है जैसा कि लोहे को जंग लगता है। सहाबा इकराम ने पूछा, या रसूलल्लाह, इसकी सफाई क्या है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कुरान की तिलावत। तो ये मुनकर रिवायत है, इसको बयान न किया जाए। इसी तरीक़े की दूसरी रिवायत भी है, वो भी सुन लीजिए, वो भी बिल्कुल इसी तरीक़े की है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, दिलों को जंग लग जाता है जैसा कि लोहे को जंग लगता है, और उसकी सफाई इस्तग़फ़ार है। मेरे अज़ीज़ साथियों, इस्तग़फ़ार की बहुत सी फ़जीलतें दीगर रिवायतों में आपको मिल जाएगी। आप मुंतखब हदीस खोल के देखेंगे उसी में मिल जाएगी आपको। लेकिन ये जो यहाँ बयान की जा रही है ये शदीद ज़ईफ़ है, इसको बयान करने की इजाज़त नहीं है। इमाम तबरानी रहमतुल्लाह अलैह मुअज्जमुल औसत में ज़ेर बहस तखरीज करने के बाद फरमाते हैं कि ये शदीद ज़ईफ़ है,
منکر ہے، بلکہ منکر تک کا حکم لگایا ہے۔ حافظ خطیب بغدادی رحمۃ اللہ علیہ بھی یہی فرما رہے ہیں۔ اسی طریقے سے امام طبرانی رحمۃ اللہ علیہ بھی یہی فرما رہے ہیں، حافظ ابن عدی رحمۃ اللہ علیہ بھی یہی فرما رہے ہیں، اور اسی طریقے سے آپ جب کھول کے دیکھیں گے حافظ ذہبی رحمۃ اللہ علیہ بھی یہی بات فرما رہے ہیں۔ حافظ ابن عدی رحمۃ اللہ علیہ پھر لے کے آئے ہیں الکامل میں اس کو، اور پھر کہہ رہے ہیں کہ یہ شدید ضعیف ہے، اور آگے فرماتے ہیں کہ یہ منکر بھی ہے اور غیر محفوظ ہے، غیر محفوظ روایت ہے یہ، تو اس کو بھی بیان نہیں کر سکتے۔ حافظ ہیثمی رحمۃ اللہ علیہ مجموع الزوائد میں زیر بحث روایت کو بیان کرنے کے بعد فرماتے ہیں کہ امام طبرانی رحمۃ اللہ علیہ نے اس حدیث کو صغیر اور اوسط میں روایت کیا ہے، اور اس میں اس کا اضافہ کیا ہے کہ صحابہ رضی اللہ عنہ نے عرض کیا یا رسول اللہ اس کی صفائی کا کیا طریقہ ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا استغفار، اور اس کی سند میں ولید بن سلمہ طبرانی ہے اور کذاب ہے۔ اب خود فیصلہ کرے جس کا راوی کذاب ہو، اور وہ کذاب جو کہ ثقہ راویوں سے من گھڑت باتیں اور اپنے پاس سے بنا کے منکر روایتیں بیان کرتا ہو، تو اس روایت کو کیسے جو ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف منسوب کیا جا سکتا ہے؟ بالکل بھی اجازت نہیں ہے۔ یہ دونوں روایتیں میں نے آپ حضرات کے سامنے پیش کی ہے، دونوں کو بیان نہیں کیا جا سکتا۔ ایک یہ کہ دلوں کو بھی زنگ لگ جاتا ہے، اس کی صفائی تلاوت قرآن سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف منسوب کیا گیا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا۔ دوسری یہ کہ دلوں کو بھی زنگ لگ جاتا ہے، اس کی صفائی کس سے؟ استغفار سے۔ تو میرے عزیز ساتھیوں دیکھو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمایا ہے کہ قرآن کریم کے ہر حرف کے بدلے 10 نیکی ملتی ہے، اور میں یہ نہیں کہتا کہ الف لام میم ایک حرف ہے، بلکہ الف ایک حرف ہے، لام ایک حرف ہے اور میم ایک حرف ہے، تو گویا کہ الف لام میم پڑھنے پہ 30 نیکیاں مل رہی ہے۔ اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے الا بذکر اللہ تطمئن القلوب۔ اسی طریقے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اور بھی بہت سی حدیثیں ہیں جو صحیح سند سے ثابت ہیں۔ آپ منتخب حدیث کھول کے دیکھیں گے، قرآن کا باب جب آپ کھول کے دیکھیں گے فضائل قرآن، تو آپ کو مل جائے گی بہت سی حدیث آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی، وہ بیان کرے ذکر کے فضائل میں جو وہاں بیان کیا گیا ہے اس کو لے۔ یہ ادھر ادھر کی باتیں جب بھی لیں گے آپ جو ہے پریشانی کا سامنا کریں گے، آپ کو لوگ ٹوکیں گے، روکیں گے۔ اس لیے بہتر یہ ہے کہ آپ جو ہے منتخب احادیث میں سے اور فضائل اعمال میں سے جہاں روایت پڑھ رہے ہیں وہاں ان کا حکم بھی پڑھے، خاص کر فضائل اعمال میں سے جہاں آپ روایت پڑھ رہے ہیں وہاں اس کا حکم بھی لوگوں کو سمجھائے کہ حضرت نے یہاں یہ کہا ہے، اگرچہ مجھے یہ روایت نہیں ملی، اگرچہ اس کا حکم یہ ہے۔ ساری باتیں حضرت شیخ الحدیث رحمۃ اللہ علیہ نے لکھی ہوئی ہے، لیکن ہم ان سب باتوں کو حذف کر جاتے ہیں اور بس روایت کو اٹھا کے بیان کر دیتے ہیں۔ حالانکہ یہ ہندی میں بھی ہے، پنجابی میں بھی ہے، اردو میں بھی ہے، دنیا کی قریب سبھی زبانوں میں لکھی ہوئی کتاب ہے یہ، لیکن ہمیں بیان کرنا ہے صرف روایت کو، حکم کو کھا جانا ہے۔ اللہ ہم سب کے ایمان کی حفاظت فرمائے۔ اسی لیے میرے عزیز ساتھیوں، میں نے فضائل اعمال کا دفاع بھی نہیں کیا، فضائل اعمال کا دفاع میں نے سیریز شروع کی تھی، لیکن جب میں نے دیکھا کہ اس میں اس طریقے سے حکم آئے ہیں تو پھر میں نے اس کو فوراً ہی بند کر دیا تھا۔ کیوں؟ اس لیے کہ لوگوں کے سامنے روایتیں تو ہے، لوگ روایتیں تو بیان کریں گے، آبجیکشن روایتوں پہ نہیں اٹھائیں گے، بلکہ جب میں حکم پیش کروں گا ان پہ آبجیکشن اٹھائیں گے۔ حالانکہ خود حضرت رحمۃ اللہ علیہ نے، شیخ الحدیث رحمۃ اللہ علیہ نے خود جو ہے وہاں پر حکم نقل کیے ہیں، آپ ان کو پڑھا کرے۔ میں کہتا ہوں فضائل اعمال کو جب آپ پڑھتے ہیں تو ساتھ ساتھ اس کا حکم بھی پڑھا کرے روایت کا۔ بار بار کہہ رہا ہوں آپ حضرات کو، کوشش تو کرے ایک بار عقل کے گھوڑے دوڑا کے اور خالی ذہن کر کے پڑھ کے دیکھیں، تب آپ کو معلوم پڑے گا کہ حضرت نے کس قدر اس میں جو ہے صاف لفظوں میں باتیں لکھی ہوئی ہے۔ امید ہے کہ بات سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ اللہ تعالیٰ مجھے بھی آپ کو، ہم سب کو کتاب و سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔